बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हन्नान चौधरी, PNN डिजिटल मीडिया नेटवर्क में। आज हम एक खूबसूरत तरीन तालीमी अदारे और एक खूबसूरत तरीन शानदार में तर्ज तालीम है और बहुत जदीद तरीन मयारी सहूलियात से आरास्ता, जिसको एक ज़बरदस्त कंसेप्ट के साथ यहाँ पर रन किया जा रहा है, जिसका नाम मकतब है। आज हम मकतब में मौजूद हैं। मकतब के फाउंडर डायरेक्टर डॉक्टर इरफानुल्लाह चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपका शुक्रिया, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, जिस तरह नाम मकतब है, जाहिर बात इसका तालीम और तरबियत से ताल्लुक है। मकतब के पीछे कंसेप्ट क्या है और आप यहाँ पर कब से इसका आगाज किया और कौन सी आप यहाँ पर जो तालीमी खिदमात किस तरह सर अंजाम देते हैं? जी, मकतब का आगाज़ तो लंबी कहानी है, लेकिन मकतब का आगाज़ हुआ था 2012 में। मैं अमेरिका से वापस आया हुआ था, पढ़कर वहाँ पे मैंने रिसर्च भी की थी। तो यहाँ पे मैं जो लोकल स्कूल्स थे उनसे बड़ा फ्रस्ट्रेट हो रहा था, बड़ा तंग आया हुआ था। मेरे बच्चे पढ़ रहे थे स्कूलों में, तो कुछ समझ नहीं आ रही थी। फिर तंग आकर इवेंचुअली मैंने ये स्कूल का आगाज़ किया। फिर वो चूँकि बिज़नेस बैकग्राउंड नहीं थी, तो बड़ा मसला पड़ा और हमें बंद करना पड़ा स्कूल। फिर दोबारा रिकंस्ट्रक्शन की। फिर 2015 में हमने फॉर्मली इसको दोबारा जो है इसका जो है आगाज़ किया था। यहाँ पे मकसद था वो ये था कि हमारे पास तालीमी इदारे बड़े नामवर हैं यहाँ पे मौजूद, लेकिन जब आप बाहर की दुनिया में जाते हैं तो आप देखते हैं कि जो उनकी जो क्रीम है, वो जिस तरह के जिस एक्सपोजर से आ रही है, वो हमारे बेशक आप लाहौर का या कराची का या इस्लामाबाद का बेहतरीन स्कूल भी उठा के देख लें, वो एक्सपोजर अंग्रेज़ी बुलवा लेते हैं, वो सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन जो वो ज़हनी एक्सपोजर जो बेशक वो बाहर का कोई लड़का हो या लड़की हो जो अंग्रेज़ी भी ना बोलती हो, कुछ भी ना करता हो, लेकिन जिस तरह उनका ज़हन ट्रेन होता है, वो हमारे बच्चों की हम ट्रेनिंग कर नहीं पाते। तो वो जो फ्रस्ट्रेशन थी उसकी इवेंचुअल जो है वो नतीजा मकतब के कंस्ट्रक्शन में। आप अमेरिकन नुक्ता नज़र से बता रहे हैं, मैं अगर पाकिस्तानी नुक्ता नज़र से कहूँ जी कि आप तालीम के साथ साथ तरबियत भी आपका देखिए, तरबियत एक बड़ा अहम रोल था। वो बिल्कुल एक और एस्पेक्ट है तरबियत, जो हमारे यहाँ अब बहुत कम हो गया है। क्योंकि अगर आप देखिए तो जब से 1970 से एक कमर्शियलिज्म स्कूल्स में आई है और उसमें ये हो गया है कि अब हम पेरेंट्स को क्लाइंट्स के तौर पे ट्रीट करते हैं और हम उस तरह ट्रीट नहीं करते जो एक उस्ताद शागिर्द का जो रिश्ता होता है वो हमने काट दिया। तो हमारे यहाँ अब और हमारा एक पूरा कल्चर डेवलप हो गया है जिसमें और बड़ा अलमनाक ये कल्चर है कि पेरेंट्स, स्कूल्स और टीचर्स, ये एक तीनों लोग ये सोचते हैं कि ये एंटागनिस्टिक हैं, एक दूसरे के मुखालिफ हैं, जबकि तीनों को एक ही पेज पर होना चाहिए ताकि हम अगली जनरेशन को बेहतर तरीके से तालीम भी दे सकें और उसकी तरबियत भी कर सकें। तरबियत का तो हम देखते हैं जो हालात हमारे सड़कों पर हैं, आपको क्लियरली नज़र आ रहा है कि तरबियत का क्या हाल है। यहाँ आपका इदारा मकतब ये कितने रकबे में है और यहाँ पर क्या मुनफरद खसूसियात हैं तालीम के हवाले से दूसरे अदारों से जो आपको मुनफरद बनाती हैं? जी, ये एरिया तो तकरीबन 3.5 एकड़ है जी। और ये इसमें जो सबसे जो हम जिसके ऊपर जो हम फ़ख्र करते हैं वो हमारी लाइब्रेरी है।
جو 11,000 بکس پر مشتمل ہے. آئی تھنک کہ اتنے چھوٹے اسکول کے لیے ہمارے پاس بچے، یہ اسکول جو بنایا گیا تھا یہ تقریباً 300 بچوں کے لیے اسکول ڈیزائن کیا گیا تھا. تو 300 بچوں کے لیے 11,000 بکس ہونا ایکسیپشنل ہے. میرا نہیں خیال کہ کوئی اتنا انویسٹمنٹ کرتا ہے لائبریری کے اوپر. تو ہم نے لائبریری میں بڑی انویسٹمنٹ کی تھی. ہماری باقی پلے گراؤنڈز ہیں، فیسلٹی ساری ہیں، جو ہمارے سوئمنگ پولز ہیں، آڈیٹوریم ہیں، یہ تمام چیزیں موجود ہیں. لیکن لائبریری ہے جو ہماری خاصیت ہے، جو میرے خیال میں ہمیں تمام اسکول سے، اور لائبریری کا نہ صرف ہونا بلکہ ہمارے 4 لائبریری پیریڈ. تو ہر بچہ ہر دن سوائے جمعے کے، جو جمعے کے دن ٹائم بڑا تھوڑا ہوتا ہے تو ہم نہیں کر سکتے، ہر بچہ ہر دن لائبریری جاتا ہے اور وہاں سے لائبریری بکس ایشو کرواتا ہے، اور پھر وہ ہمارا ایک سائیکل ہے جو چلتا ہے. تو لائبریری ہماری بڑی ایک وہ خاص چیز. بٹ اینی وے جو ہم پڑھاتے ہیں وہ بہت ساری مختلف چیزیں جو ہم پڑھا رہے ہیں کہ ہمارا لٹریچر پر جو ہے، ادب پر ہمارا بالکل ایمفسس نہیں رہا، اردو لٹریچر پر، انگلش لٹریچر پر. باقی جو ہماری ٹیکنیکل سبجیکٹس ہیں، میتھمیٹکس، سائنس، کمپیوٹر سائنس، وہ بھی ہم اس طرح پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر ہمارا بچہ دنیا کے کسی بہترین اسکول سے کمپیریزن میں جائے تو وہ اس کے مقابلے کا کھڑا ہو، یہ نہ ہو کہ وہ کہیں ہم کسی طرح سے کم کر رہے ہیں. تو یہ ہماری کوشش ہے جو تھوڑی سی مختلف ہے فرام ریگولر اسکول. تعلیم ناظرین، تعلیم ایک ایسی چیز ہے جو قوموں کی تقدیر بدلتی ہے، معاشروں کو ترقی کی سمت پر گامزن کرتی ہے، ممالک کو خوشحالی سے ہمکنار کرتی ہے. تعلیم ہے جس سے آپ اپنا مقام بنا سکتے ہیں، نام روشن کر سکتے ہیں، والدین اور ملک اور اپنے خاندان کی عزت کا باعث بن سکتے ہیں. آج ہم ایک ایسے ہی تعلیمی ادارے میں موجود ہیں جو جدید ترین اور معیاری ترین تعلیم و تربیت یہاں پر دینے کے لیے قائم کیا گیا، اور جو پچھلے 1.5 دہائی کے عرصے سے اپنی تعلیمی سرگرمیاں نہایت شاندار انداز میں آگے بڑھا رہے ہیں. ہم مکتب میں موجود ہیں. مکتب کے فاؤنڈر ڈائریکٹر ڈاکٹر عرفان اللہ چودھری کے ساتھ ہم نے بات چیت کی، آپ نے ان کی گفتگو سنی، اور مکتب میں دی جانے والی تعلیم و تربیت کے بارے میں آپ نے سنا. اور اگر آپ بھی اس تعلیمی معیار اور اس ادارے کے شاندار ماحول کو آپ نے سن کر، اور یہاں پر آپ نے ہمارے کیمرے پر، اسکرین پر دیکھ کر آپ کو یہ ساری یہاں کا انوائرمنٹ اور ایجوکیشن سٹینڈرڈ اچھا لگے، تو آپ یہاں کا وزٹ ضرور کریں. ڈاکٹر عرفان اللہ چودھری صاحب سے ملیں، اور یہاں پر پرنسپل مسز عرفان چودھری موجود ہیں، اور اس وسیع ترین رقبے میں پھیلے ہوئے اس خوبصورت بلڈنگ اور اس شاندار انوائرمنٹ کا وزٹ کریں. اور ہم آج کے اس سلسلہ گفتگو کا یہیں پر اختتام کرتے ہیں. ہم اس مثبت اور تعلیم، تربیت، شعور، فہم بانٹنے کی اس ترویج کو انشاءاللہ اسی جذبے اور اسی سوچ کے ساتھ آگے بڑھاتے رہیں گے، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور آپ سے ہوگی پھر ملاقات. آج کے اس سلسلہ گفتگو کا اختتام کرتے ہیں. عبدالرحمن چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.